के वेलकम आपको अमन चाह किचन में। उम्मीद है सब इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ है कि इंशाल्लाह सबको अल्लाह ताला अपने घर में खुश और सेहतमंद रखे। तो आज जो मैं रेसिपी लेकर आई हूँ वो है बीफ की पसंद है, और ये मटन की भी बन सकती हैं आप चाहें तो, लेकिन मैं बीफ की बना रही हूँ। तो वो आपको मैं बना के चीज़ें बताती हूँ जिसमें डलेंगी। तो कुछ इस तरह से कि मैंने आधा किलो ये पसंदें ले ली हैं, और इनको ये देखिए इस तरह से शक्ल की होती हैं, पतली पतली, ये देखिए। और मैं थोड़ी ही बना के दिखा रही हूँ, जितनी होती हैं मतलब है अंदाजे से थोड़ी सी मैं आपको बना के दिखा रही हूँ। चाहे तो ये 1 किलो की बनाए तो उस हिसाब से अब मैं इसकी जो चीज़ें हैं वो बढ़ा देंगे, मसाले वगैरह। तो ये मैं धो के रख ली हैं पसंदों को, और आपको जो दिखा रही हूँ तो सामने की धुली भी रखी हैं। और जो इसमें मसाले डलेंगे वो कुछ इस तरह से हस्बे ज़ायक़ा नमक, आधी चमची हल्दी, और एक खाने का चमचा धनिया पिसा हुआ, और एक खाने का चमचा पिसी हुई मिर्चें, आधा चाय का चमचा गरम मसाला। और आप जब ये चीज़ें अगर आप बढ़ाएंगे, पसंदों का गोश्त जो भी है तो अगर बढ़ाएंगे तो फिर इसी तरह मसाले भी बढ़ जाएंगे। और ये हरी मिर्चें आखिर में इस्तेमाल होंगी। ये 4 से 6 हरी मिर्चें मैंने ले ली हैं। तो ये आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, तो ये मैंने 4-6 ले ली हैं। इन्हें हम काट के बाद में इस्तेमाल बुनाई के वक्त में डालेंगे। और जो इसमें प्याज इस्तेमाल किए वो मैंने 2 दरमियानी लिए हैं, उन्हें काट लिया। मैं इसको फ्राई करके गोल्डन कर लूँगी। गोल्डन करने के बाद मैं इसमें पसंद में इसको मिला दूँगी। तो ये मैंने आपको ये दिखा दी है, काट के मैंने रख ली हैं। अच्छा, ये जो है पाउडर पिसा हुआ आपको नज़र आ रहा है, तो ये इसमें चने हैं 2 खाने के चमचे, और ये मैंने पीस लिए हैं। और इसमें 5 बादाम और 5 काजू मैंने एक साथ ही पीस लिया है। ये देखिए, ये पिसा हुआ आपको पाउडर की तरह पीस के रख लिया है। टाइम इतना नहीं होता कि मैं आपको इस वक्त दिखाती हूँ, तो इसीलिए मैंने ये पीस के आपको दिखा दिया है। 1.5 से 2 खाने के चमचे मैंने खसखस ले ली थी, उसको भिगो दिया था। भिगोने के बाद इसको मैंने अच्छी तरह निथाड़ लिया उसका पानी, और उसके बाद इसको मैंने पीस लिया। हल्का से इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत हो तो पीसा है, वरना आप चाहें तो खुश्क पीस सकते हैं तो पीस लें। अगर आपको खसखस साफ़ मिल जाए तो आप इसको बग़ैर पानी मिलाए वैसे भी पीस सकते हैं, चनों के साथ ही। मैंने ये अलग से पीस के रख ली है। तो अब मैं आपको ये गोल्डन प्याज जो है ये मैं आपको गोल्डन करके दिखाऊंगी, गोल्डन कर दूंगी। गोल्डन करने के बाद मैं इसमें गोश्त डाल दूंगी। गोश्त में हम मसाले भी डाल के सब चढ़ा सकते हैं। तो मैं आपको सारे मसाले पहले इसमें ही मिक्स करके दिखा देती हूँ। गोश्त में ही हम सारे मसाले डाल देंगे। ये इस तरह से ये जो खसखस थी पिसी हुई ये भी चली जाएगी इसमें। और ये जो चने और इसका पाउडर था ये भी मिक्स कर देंगे। अब ये जो प्याज है हमारे पास, ये मैंने आपसे कहा कि मैं गोल्डन करके फिर इसमें ये सारे मसाले जो मैंने डाला है ये सब मैं इसमें करके इसमें डाल दूँगी। दही इस वक्त अभी मैंने नहीं दिखाया आपको, दही भी मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। कम से कम आधी प्याली या 1 प्याली के करीब इसमें दही डलेगा, तो आप इसमें चाहें तो डाल दें। और वो इसमें डलेगा ज़रूर दही, टमाटर इसमें नहीं डलते हैं, और दही डलेगा इसमें। तो दही में हम इसमें मिक्स कर देंगे। अभी या तो मैं आप इसको डाल के दिखा दूँगी, या मैं इसमें मकसद मैंने आपको बता दिया है कि इसमें दही डलेगा आधी प्याली के करीब या 1 प्याली के करीब। आप डालना चाहें, खट्टे के ऊपर है तो वो डाल दें। और ये हरा धनिया जो है ये आधी गड्डी से भी थोड़ा कम मैंने ले लिया, ये डालेंगे इसमें गार्निश के वक्त में। और हरी मिर्च डाल देंगे काट के। तो वो दही इसमें मैं ऐड करूँगी, और फिर इसको मिक्स करके मैं आपको चढ़ा के दिखा दूँगी बाद नेक्स्ट स्टेप में। सेकंड स्टेप में मैंने आपको काटा भी दिखाती हूँ। तो ये जो मेरी प्याज थी, तो ये मैंने तेल ले लिया था भगोने में, और उसको हल्के दरमियानी आंच पे ये मैंने पकने रख दी है। अब ये लाइट गोल्डन हो जाएगी प्याज हमारी। आप चाहें तो जो बाज़ार में तैयार हुई हुई प्याज मिलती है तो आप चाहें तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। तो कम से कम ये कि 3 खाने के चमचे आप उसमें से अगर बाहर की यूज़ कर रहे हैं तो 2 खाने के चमचे 3 खाने के चमचे प्याज हम तकरीबन इसमें ऐड करेंगे। तो वो हम इसी में अगर चाहें तो जब आप पसंद है उसमें सारे मसाले डाल लें, और ये जो प्याज है तली हुई ये भी डाल दें। और उसमें हम तेल गरम करने के बाद हम सारी ये जो पसंद है ये डाल देंगे, और डालने के बाद हम इसको पानी डाल के छोड़ देंगे। तो गोल्डन हुई प्याज जो है मैं इसमें, अब जब ये गोल्डन हो जाएगी तो सॉरी कि मैं आपको बताना भूल गई एक चीज़, इसमें ऐड कर लीजिएगा अदरक लहसुन का पेस्ट।
تو وہ اس میں جائے گا. تو وہ میں ابھی گولڈن پیاز ہو جائے گی تو پھر میں انشاءاللہ اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال دوں گی. تو وہ میرا اسکپ ہو گیا تو انشاءاللہ یہ کہ میں غلطی ہو گئی مجھ سے. اس میں آپ ملا لیجیے گا 2 کھانے کے چمچہ ادرک لہسن کا پیسٹ. گولڈن ہونے کے بعد پیاز میں چلا جائے گا. اور اس کے بعد آپ چاہے تو تیز پات کے پتے بھی ڈال سکتے ہیں لیکن میں نہیں ڈال رہی ہوں. آپ چاہیں تو 2 تیز پات کے پتے چلے جائیں گے اس میں بگار میں. پیاز گولڈن ہو جائے گی اس کے بعد پھر ہم اس میں پسندوں کا جو ہم نے مسالہ مکس کیا ہے وہ اس میں ڈال دیں گے. تو یہ جب گولڈن ہوتی ہے تو میں ملتی ہوں. تھرڈ اسٹیپ میں ہم نے پیاز گولڈن ہو گئی ہے. اس کے بعد میں نے پسندیں جو ایڈ کی ہوئی تھی ساری میں اس میں ڈال دوں گی. جب سافٹ اسموتھ بٹر تھک لشیس کیرمل میں یہ میں نے مکس کر لی ہے ساری. اس میں تیل میں نے آپ کو بتایا تھا اب یہ کہ تیل تھوڑا زیادہ ڈلتا ہے اس میں. اور تیل اس میں زیادہ اچھا لگتا ہے جب بنائی کے وقت میں. چھوٹا چھوٹا تیل ہوتا ہے تو یہ بہت زیادہ شوربے والی نہیں بنتی ہیں. بہت بھنی بھنی بنتی ہیں. اور اکثر پسند کیا جاتا ہے گھر میں اس کو. بہت مزے کی اور لذیذ بنتی. تو مرچ ورچ اپنے حساب سے ڈالیں آپ اس میں تو انشاءاللہ بہت مزے کی لگے گی. سب کو گھر پسند آئے گی. اچھا یہ سارے میں نے مسالے مکس کر کے آپ کو پکا کر کے دکھا دیا. ادرک لہسن کا پیسٹ رہ گیا تھا تو وہ میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے. کھانے کے 2 چمچے ڈالنے اور دہی چلا جائے گا اس میں. اور اب اس میں پانی ڈال کے میں کم از کم 1 سے 2 گلاس بڑا والا جو کھانے وہ بڑا چائے کا جو مگ ہوتا ہے کم از کم 2 یا 3 ہم اس میں ڈال کے گوشت کو گلنے کے لیے چھوڑ دیں گے. تو آپ چاہیں تو اس کو مسالے لگا کے بھی رکھ سکتے ہیں. اور مسالہ رکھ کے سب چیزیں ایڈ کر کے آپ رکھ دیں فریج میں 2 سے 3 گھنٹے کے لیے. اور جب چاہیں تو پھر اس کو آپ آرام سے بگار کر کے چڑھا سکتے ہیں. تو انشاءاللہ میں یہ آپ کو بنا کے دکھاؤں گی. پوری تیار ہو جائے گی تو. اور مسالہ ڈال دیا میں نے اس طرح. یہ پانی ڈال کے اس کو چھوڑ دوں گی. دہی میں اس میں تھوڑی دیر میں ڈالوں گی. کم از کم 15 منٹ تک اسے پکاؤں گی. 15-20 منٹ ڈھکنا ڈھک کے. اور اس کے بعد میں اس میں دہی ایڈ کر دوں گی تاکہ یہ گلنے میں مجھے آسانی ہو جائے تھوڑا. تو یہ 2 گلاس میں پانی ڈال دوں گی اس میں. گوشت اس کا پتلا پتلا ہوتا ہے اس لیے انشاءاللہ گلنے میں آسان ہوگا. زیادہ گوشت جیسے گوشت کی بوٹیاں ہوتی ہیں وہ ذرا گلنے میں زیادہ دیر لگتی ہے. لیکن یہ پسند ہے گوشت بہت زیادہ بہت ٹائم نہیں لیتا. انشاءاللہ یہ جلدی گل جائے گا. اس کو میں ڈھک کے کور کر کے آپ کو پکا کے دکھاؤں گی تو جیسے تیار ہو جاتا ہے. تو یہ کم از کم 15 منٹ میں اس کو ایسے ہی پکاؤں گی. اس کے بعد پھر میں اس میں دہی ایڈ کر دوں گی اور پھر آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاؤں گی انشاءاللہ. اس میں آخر میں ہری مرچیں ہرا دھنیا ڈلے گا. اور بس پہلے دہی ڈالنے کے بعد میں اس کو خوب بھنائی کروں گی جیسے کہ گوشت مجھے گلتا ہوا نظر آئے گا. تو اب کم از کم 15 منٹ بعد میں اس کو چیک کر لوں گی. چیک کرنے کے بعد میں اس میں دہی ایڈ کر دوں گی اور تھوڑا سا بھنائی کرنے کے بعد میں اس کو رکھ دوں گی. اگر گوشت گل گیا تو ٹھیک ہے بھنائی کر لیں گے. اور نہیں گلا اگر اس کا پانی خشک نہیں ہوا تو تھوڑا سا پانی خشک کریں گے. اور اس کے بعد اس میں ہرا دھنیا ہری مرچیں وغیرہ ڈال دیں گے. تو انشاءاللہ یہ ریسیپی آپ کو پسند آئے گی. اور چلتی ہوں انشاءاللہ دوبارہ ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں اور اچھی ریسیپی کے ساتھ. اور میرے چینل کو لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں. اور بہت مزے کی ڈشز آپ کے سامنے میں لے کے آ رہی ہوں اور آسان بھی ہیں. اور مجھے کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو میری ریسیپیز کیسی لگ رہی ہیں. تو السلام علیکم. دعا میں یاد رکھیے گا.